Welcome back to Q&A with PJ Mir. मेरे साथ यहाँ डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल-कादरी, फाउंडर ऑफ मिनहाजुल कुरान, इनसे बातचीत हो रही है। एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म, ये जो माइंडसेट हमने देखा है पिछले 15-20 साल से, जो हम ये चीजें देख रहे हैं, ये एक तब्दीली आई है एक दिमाग के अंदर। सुसाइड बॉम्बिंग हमने पाकिस्तान में कभी पहले देखी नहीं। सुनते थे पैलेस्टाइन में, और वहां यही देखते थे कि एक आता था अपने आप को ब्लो कर देता था, लेकिन ये चीज हमारे घरों में भी पहुंच गई और हर जगह हमने ये देखा कि एक टारगेट किलिंग शुरू हो गई, एक किलिंग एट रैंडम शुरू हो गया, कोई परवाह नहीं है। और फिर हम साथ साथ कहते हैं कि हम मुसलमान हैं और अमन पसंद हैं। तो वो अमन पसंद की किसकी हम बात करते हैं कि जब हम खुद एक दूसरे को मारते हैं। और जब हम खुद एक दूसरे को मारते हैं, यहां मुझे एक किलिंग याद आती है, नॉट फॉर्मर बट गवर्नर सलमान तासीर की जो किलिंग हुई है। आप इस पे क्या कहेंगे? जुडिशरी बड़े एक्शंस तो ले लेती है, लेकिन इस पे तो बिल्कुल बैठी हुई है और लंबा केस है, जबकि एक शख्स ने ब्लैंक एक शूट किया है। इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, हमें सही फैसले करने के लिए ईमानदार और जुर्रतमंद होना पड़ेगा। अगर हम मुदाहनत से और मसलहत कोशी से काम लेते रहे तो मुल्क का मुस्तकबिल खतरे में है। सलमान तासीर की आपने बात की, जिस शख्स ने उसको मारा, वट एवर वॉज द बैकग्राउंड, वो शख्स कातिल है, उसको कातिल होने की हैसियत से सजा मिलनी चाहिए थी। गवर्नर सलमान तासीर ने अगर कोई जुमला ऐसा बोला जिस पर मैं कमेंट नहीं कर सकता, ये चीजें तहकीक तलब होती हैं, जो गुस्ताखी रसूल पर जाके मुंतज होता है, अगर बिलफर्ज मैं कह रहा हूं, अगर ऐसा बोला, ये साबित हो जाए, इवन देन किसी एक सिविलियन और इंडिविजुअल को कत्ल करने की इजाजत नहीं, इस्लाम इजाजत नहीं देता। अगर वो लॉ अपने हाथ में लेके कत्ल करेगा, वो कातिल तस्वर किया जाएगा, उसकी सजा मौत है। और जहां तक मैंने उसके स्टेटमेंट को देखा था, जो कुछ टीवी या अखबारात के जरिए मेरे नॉलेज में आया, वो सारा स्टेटमेंट बहसियत इस्लाम के एक तालिब इल्म के मैं अगर पढ़ूं तो वो टेक्निकली स्पीकिंग, जिसको गुस्ताखी रसूल और इहानत रसूल कहते हैं, जिस पर सजा मौत होती है, उसकी डेफिनेशन में नहीं आता वो स्टेटमेंट। आप उसको गलत कह सकते हैं, वो स्टेटमेंट गलत थी, आप समझ अनकॉल्ड फॉर थी, एक कंफ्यूज्ड माइंड का एक आउटकम है। और गवर्नर की हैसियत से उसका मर्तबा इजाजत नहीं देता था कि वो कहे, नाजायज बात कही, गलत कही, मगर डेफिनेशन टेक्निकली स्पीकिंग उस डेफिनेशन इहानत रसूल में वो जुमला नहीं आता। मैं कह रहा हूं कि अगर वो आता भी हो, इवन देन ये कोर्ट ऑफ लॉ की जिम्मेदारी है कि वो ट्रायल करे और अपनी सजा बनती है तो शहादतों के साथ दे, इंडिविजुअल का राइट नहीं। मगर ये ऐसी सूरत है कि गोया एक इंतहा पसंदी एक पूरा नफ्सियाती मरज बन गया है, जो हमारी पूरी कौम के ऊपर बदकिस्मती से छाता चला जा रहा है। अब जब ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है तो सारी की सारी कौम के बेशुमार लोग, मजहबी अनासिर, एक इश्तियाल की फिजा क्रिएट करके मैदान में आ जाते हैं। जो जिन्होंने कत्ल किया है सलमान तासीर का, आप क्या फील करते हैं कि हमें क्या मैसेज देना चाहिए कि एक कोल्ड ब्लडेड मर्डर हो रहा है, क्या उसको हम अप्रिशिएट करें या कंडेम करें? बिस्मिल्लाह। और फिर उनके अंदर बेहतियाती की बुनियाद पर हादसे होते हैं। जहां तक मुमताज कादरी साहब का और कानून तहफ़्फ़ुज़ नमूस रिसालत का ताल्लुक है, तो इसमें हमारे मुल्क की ये खुशकिस्मती है कि हमारे आइन में कुरान और सुन्नत की रूह शामिल है। और 295C अगरचे हमारे आइन का हिस्सा होने के लिहाज से हम इसको पाकिस्तान के कानून का हिस्सा समझते हैं, मगर ये महज पाकिस्तानी नहीं बल्कि कुरानी और ईमानी कानून है। लोगों की गलतफहमी है कि ये कोई ज़ियाई कानून है, ये ज़ियाई नहीं बल्कि खुदाई और मुस्तफ़ाई कानून है। अब तो हुकूमत को भी इसका इदराक हो गया है और अब इसके बारे में कोई इस तरह की बेहतियात गुफ्तगू की इजाजत भी नहीं होनी चाहिए। और मैं ये समझता हूं कि पहले भी जो कुछ हुआ है वो हमारे मुख्तलिफ चैनल्स पर कुछ लोगों ने गुफ्तगू ऐसी की है फ्री स्टाइल में कि नमूस रिसालत के आदाब से मुतल्लिक वो सही नहीं थी और अवाम के जज्बात मजरूह हुए ऐसी मुख्तलिफ जो है बातें उनके सुनने से। ये बात तयशुदा है कि इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिन की मीरास है और मोमिन इसको अपनी सबसे बड़ी पूंजी समझता है। लेकिन जिस वक्त उसके सामने तौहीन रिसालत का कोई जुर्म हो जाता है या किसी के बारे में मुसद्दका तरीके से इत्तला मिलती है तो उसके जज्बात का मचलना ये एक तभी अमर है। अशरफी साहब कह रहे थे कि कोई तसव्वुर नहीं कर सकता, ये तो शायद इन्होंने
قرآن و سنت یا تاریخ کا مطالعہ نہیں کیا ہوگا. یہ کتاب الفتوح میں لکھا ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو تاریخ الخلفاء میں بھی ہے مہاجر بن ابی امیہ کو خط لکھا تھا، تو انہوں نے کہا من تعاطى ذلك من مسلم فهو مرتد ومعاهد فهو محارب، کہ جو توہین رسالت کرے اگر وہ پہلے مسلمان تھا تو مرتد ہو گیا، اور اگر ذمہ تھا تو وہ اس نے ذمہ خود توڑ دیا. تو اب اگر کوئی کر ہی نہیں سکتا تو امیر المومنین کو یہ اپنا خط بھیجنے اور سلطنت میں یہ اپنی طرف سے ایڈوائس کی ضرورت کیا تھی؟ ایسا ہو جاتا ہے اور پھر ہی حادثہ ہوتا ہے. جہاں تک ممتاز قادری صاحب کے کیس کا تعلق ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ہیرو ہیں، اور اس پر میرے نزدیک دلائل قرآن و سنت سے. میں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں، امام غبشیحی کی کتاب جس کا نام مستطرف ہے، اس کے 75ویں باب کی دوسری جلد میں یہ لکھا ہے کہ بحرین کے علاقہ میں دور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کچھ بچے ہاکی کھیل رہے تھے، تو گیند اچھلی، قریب پادری تھا، اس کو جا لگی. جب وہ گیند لگی تو انہوں نے گیند پکڑ لی. بچے مانگنے گئے تو پادری نے دینے سے انکار کر دیا. تو ایک بچے نے کہا سألتک بحق محمد الا رددتها الینا، کہ میں اگر تم ویسے نہیں دیتے تو میرے نبی علیہ السلام کے نام کے صدقے مجھے گیند دے دو. یعنی ان کا یہ عقیدہ تھا کہ یہ نام لیں گا تو کام ہو جائے گا، لیکن وہ پادری چڑھ گیا، اس نے آگے نام پاک کی توہین کر ڈالی. فاقبلوا الیہ بسوالی، جی بچے آنکھیں لے کے چڑھ گئے، انہوں نے دن دہاڑے اسی وقت پادری کو قتل کر دیا. یہ کیس سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچا کہ بچوں نے ماورائے عدالت خود ہی فتوے دے کے خود ہی نافذ کر لیے. تو آپ تو نیل کے کنارے پر کتے کا بھی خیال کرتے ہیں، تو لہذا ان بچوں کو پھانسی دی جائے. یہ کون سے سال کی بات ہے؟ یہ دور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہے، صحابہ کا بھی عہد ہے، بات کی بات نہیں. اس وقت ہاکی ہوتی تھی؟ ہاں، تو سوالی سول جان کا لفظ، یعنی جو کھنڈی نما چھڑیاں ہوتی ہیں، آج کی جدید ہاکی سیالکوٹ کی تو نہیں بنی ہوگی. میں وہی سوچ رہا تھا. اس واسطے چلے اور اشرف صاحب بات ہوتی ہے، ایک ہم بریک کی طرف چلتے ہیں. تھوڑا سا میں آپ کا I'll take your views after the break. بریک پہ چلتے ہیں. اور جلالی صاحب نے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ نیچرلی یہ جو ایک مرڈر ہے یہ ایک ہیرو کا کام ہے. اب اس پہ ایک نئی ڈبیٹ ہے. تو اس سوسائٹی میں اگر ہم کہتے ہیں کہ کوئی کولڈ بلڈڈ مرڈر کر لے، اس کو اگر ہم ہیرو کہتے ہیں، تو آپ کیا اس کے متعلق کہیں گے؟ اس پہ بھی ہم اور بات چیت کریں گے اس بریک کے بعد. جلالی صاحب کا ایک ویو پوائنٹ آیا، طاہر اشرفی صاحب کا آیا، ڈاکٹر مہدی کا بھی ایک ویو آیا. لیکن بریک سے پہلے جلالی صاحب نے کہا ہے کہ جو ممتاز قادری ہے اس نے جو ایکٹ کیا ہے وہ ایک ہیرو کا ایکٹ ہے. اب کل ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی خاتون نے ایک چیلم آبزرو کیا. آف کورس ایک ڈویژن یہاں بھی ہے، تو کئی لوگ جو آئے ہیں بیٹھے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ بروٹل مرڈر ہے، کوئی کہتے ہیں یہ ہیرو ہے. اب یہ جو ایک ڈویژن ہے سوسائٹی کے اندر، the haves and have nots and the hard liners and the soft liners. اب اس میں مجھے اشرفی صاحب آپ بتائیے کہ قانون نہیں ہے وہاں. یہ اب ہم دیکھا کہ ایک بھگتی فیملی کے ایک فرد نے کہا ہے کہ جنرل مشرف کو قتل کر دینا چاہیے. مجھے بتائیے is that what we say? میں بتا رہا ہوں کہ اصل جو جتنی بھی دونوں حضرات نے گفتگو کی ہے، آپ نے میری بات سنی نہیں کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچوں کا فیصلہ کیا کیا، تاکہ ان ساری باتوں کا جواب آ جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا الان عز الاسلام، ان بچوں کے اقدام سے اسلام غالب آ گیا. کیوں؟ ان اطفالا صغارا شتم نبیہم، چھوٹے چھوٹے بچوں کے سامنے ان کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو گالی دی گئی. غاضب وہ غصے میں آ گئے، ون تصر انہوں نے بدلہ لے لیا. فادرا دمن اس کو انہوں نے کہا کہ ان بچوں کو پھانسی بھی نہیں دی جائے گی، جیل میں بھی نہیں ڈالا جائے گا، اور کسی طرح کی ان سے ناراضگی نہیں کی جائے گی. انہوں نے اشرفی صاحب نے مرتد کا ذکر کیا تو فتاوی کردلی، فتاوی حسب المفتین، غایت العباشی، میرے پاس 10 ماخذ ہیں کہ مرتد کی 2 قسمیں ہیں. ایک مرتد ہوا جو سمپل مرتد ہے، توہین کے بغیر ہوا. دوسرا مرتد ہے جو توہین رسالت سے ہوا. جو اس توہین کے بغیر ہوگا اس کو 3 دن دیے جائیں گے، اور جو توہین کر کے ہوئے اس کو 3 منٹ بھی نہیں دیے جائیں گے. اب یہ بچوں نے جو قتل کیا تو کون سی عدالت لگی، وہاں سے کون سی سماعت ہوئی؟ تو سلمان حضرت